ओ शहरी बाबू, ये खटारा हटाओ यहाँ से। ये मेरा यूनिवर्सिटी का पहला दिन था और ये पहली आवाज़ थी जिसके अंदाज ने मुझे इतना हवास बाख्ता कर दिया कि मैं बौखला कर रह गया। जैसे मुंह से मखसूस आवाज़ निकालो तो दरख्तों पर बैठे सारे चिड़ी कबूतर कौवे फिर उड़े जाते हैं। बिल्कुल ऐसे ही मेरे औसान के सारे चिड़ी कबूतर फुर हुए। नया नया शहर आया था, अभी दिन ही कितने हुए थे कि ऐसे बम मार के लहजों का आदी हो जाता। सर घुमाकर आसपास देखा तो छोटी सी कमीज़ और खुले पांचे की पैंट में वो एक लश पश कार से ज़रा फासले पर खड़ी मुझे घूर रही थी। बाद में मालूम हुआ ये पैंट उसके अब्बा की थी। अब्बा के ही लाए अमरीकी रिसाले की मॉडल को खिराज तहसीन पेश करते हुए पहनी थी। टीवी की नशरियात नई नई रंगीन हुई थी। शहर में हर तरफ रंगीन टीवी का बड़ा चर्चा था। यूनिवर्सिटी की इमारत के पस मंज़र में लश पश कार के करीब खड़ी वो ऐसी लगी जैसे सारी दुनिया ब्लैक एंड वाइट हो और एक सिर्फ वही रंगीन हो। मैंने यानी ब्लैक एंड वाइट देहाती ने एक नज़र उस लड़की को देखा और घबरा गया। वो इतनी बेशर्मी से मुझे घूर रही थी। गले में दुपट्टा वगैरह भी नहीं था, कमीज़ के ऊपर के बटन भी खुले थे। तोबा तोबा, मैंने फ़ौरन नज़रें घुमा ली। मैं ये भी समझ गया कि मुझे शहरी बाबू तंजन कहा गया है। मेरी साइकिल उसकी गाड़ी के रास्ते में नहीं थी, फिर भी वो गुस्सा कर रही थी। मैंने साइकिल को थोड़ा और फासले पर ले जाकर खड़ा कर दिया। उस पर वो और भड़की। उसने हाथ से दुरफट का निशान भी बनाया था। अच्छा तो वो ये चाहती थी कि मेरी देहाती साइकिल उसकी गाड़ी के करीब जवार में कहीं दिखाई न दे। मैं शहरी लोगों की अलकाबात से नवाजते ज़ेरे लब बड़बड़ाती हुई साइकिल को दूर, बहुत दूर ले गया, फिर खड़ा करके ताला लगाने लगा। दरअसल ये मेरा शहर में तीसरा और यूनिवर्सिटी में पहला दिन था। दादाजी ने कहा था कि पुत्र साइकिल का ख्याल रखना। कुछ मेरे दिल में भी ख्याल आता था कि शहर में चोर उचक्के उठाई गिर बहुत होते हैं। मेरी साइकिल इधर उधर हो गई तो इस भरे पूरे शहर में दो टांगों पर क्या करूँगा। मुझे तो अपनी टांगों से ज़्यादा साइकिल की फ़िक्र होती थी। ताला लगाकर मैंने सर उठाया तो डर गया। वो ऐन मेरे सर पर खड़ी थी और बड़े गौर से ताला लगाने और फिर मुझ वहमी के उसे 3-4 बार खींचकर पड़ताल करने के अमल को देख रही थी। शहर के चोरों का मयार इतना भी नहीं गिरा कि इस जहाज़ को चुराएं, उसने बड़ी संजीदगी से कहा। शहर के चोरों का मयार गिरा हो या ना हो, लेकिन देहाती के वहम का कोई इलाज नहीं था। मैं वैसे ही घबराया हुआ था। फिर वो ऐन मेरे पीछे खड़ी थी। वो पहली लड़की थी जो इतने करीब आकर खड़ी हुई थी, जिससे बड़ी प्यारी खुशबुएं उमड़ रही थीं। वो ब्लैक एंड वाइट दुनिया में सिर्फ रंगीन ही नहीं थी बल्कि अत्तर मुअत्तर भी थी। मैं अपने डिपार्टमेंट की तरफ अपनी पहली क्लास लेने आया। वो च्युइंगम चबाती मेरे आगे आगे चलती रही। मैं दिल ही दिल में दुआ कर रहा था कि वो यहाँ किसी सहेली से मिलने आई हो, ये उसका डिपार्टमेंट ना हो, यहाँ उसकी क्लास ना हो। मैं क्लास में दाखिल हुआ तो वो सामने सीट पर बैठी अपनी सहेलियों के साथ बड़ी ही ऊंची आवाज़ में बेशर्मी से कहे लगा रही थी। मुझे जो खाली सीट दिखाई दी मैं बैठ गया। कुछ देर बाद उसने सीट पर घूमकर पूरी क्लास का एक जायज़ा लिया और फिर उसकी नज़रें मुझ पर आकर ठहर गईं। उसकी च्युइंगम गुब्बारा बना चुकी थी। मुझे देखकर उसने वो गुब्बारा फोड़ दिया। 2 उंगलियों को आंखों पर रखकर मेरी तरफ घुमा दिया कि मैं तुम्हें देख रही हूँ। पता नहीं वो सभी पागल थे या मैं ही ज़्यादा घबराया हुआ था। सारी क्लास हंसने लगी। ये माही थी, मैं जबीं। ऐसी टार्जन लड़कियां घर क्यों नहीं बैठती? तालीम उन्हें इंसान क्या करेगी, उल्टा मज़ीद बर्बाद कर देगी। शुरू में मैं उसे देखते ही बड़बड़ाने लगता था। जहाँ से वो गुजरती वो रास्ता बदल लेता था। उसकी शक्ल देखते ही मेरी हवाइयाँ उड़ने लगती थीं। वो चुड़ैल थी या नहीं, लेकिन मैं भूत बन जाना चाहता था कि उसे दिखाई न दूँ। अगले कई दिन मैंने 2 काम किए। अपनी साइकिल को उसकी गाड़ी से बहुत दूर खड़ा किया। वो क्लास में जहाँ बैठती उससे दूर, बहुत दूर जाकर बैठ जाता, उसकी खुशबू तक से दूर कि वो मेरे लिए खुशबूदार शहरी चुड़ैल बन चुकी थी। गांव में कहते हैं कि खुशबू लगाने से जिन आशिक हो जाते हैं। उस पर जिन ही आशिक हो सकते थे, इंसानों में इतना हौसला नहीं हो सकता था। एक दिन उसने मेरी सीट पर चंद अजीबो गरीब शक्लों की बब्बल और चॉकलेट रखी। डैडी अमेरिका से लाए हैं, बेनियाजी से कहा और चली गई। दरअसल उस दिन सारी क्लास की मुंह में उसके डैडी की लाई चॉकलेट्स ठूंसी हुई थी। सुना ऐसी चॉकलेट्स यहाँ से नहीं मिलती। मैं तो सुनी सुनाई देखी दिखाई कुछ भी नहीं जानता था। मेरी तो ज़िंदगी की ही वो पहली चॉकलेट थी। हमारे गांव में नीली पीली मीठी गोलियां मिलती थीं, वही हमारे लिए आसमान से उतरा मनोसलवा थी। वरना दादाजी शहर आते तो सबके लिए टॉफ़ियाँ लेते जाते, जो मुँह में रखते ही घुल जाती थी। मैं अपना ख़ानदान छोड़ गाँव का पहला लड़का था जो शहर यूनिवर्सिटी पढ़ने आया था। जो हॉस्टल में रहता आजकल पैंट शर्ट पहनने के मौसम से गुजर रहा था। हमारे कॉलेज की वर्दी शलवार कमीज़ थी। शहर आया तो बड़ी मुश्किल हुई क्लास में।
ایک صرف میں تھا جو شلوار قمیص پہن کر آتا تھا۔ پروفیسر رفیق نے اپنے آفس بلا کر بڑے مدلل انداز میں مجھے قائل کر لیا کہ میں پینٹ شرٹ پہن کر آیا کروں، کالی بھیڑ نہ بنوں، ورنہ جتنا میرا مذاق اڑے گا وہ مجھے تعلیم میں کافی پیچھے لے جائے گا۔ دادا جی کو خط لکھا، انہوں نے پیسے منی آرڈر کروا دیے۔ بازار گیا پر کچھ سمجھ نہیں آیا۔ پھر اگلے کئی دن بازار گھومتا رہا، سمجھ نہیں آیا کہ کیا لینا ٹھیک ہے کیا نہیں۔ ہمیشہ سے اماں جی ہی میرے کپڑے بنواتی رہی ہیں، یہ خریداری والی حرکت مجھے اچھی نہ لگی۔ کہاں میں پڑھنے لکھنے والا، کہاں یہ زنانیوں والے کام۔ جیسے تیسے میں نے پیسے برباد کر لیے، اور جب پہلے دن میں پینٹ شرٹ پہن کر یونیورسٹی پہنچا، ایک لڑکی میری قریب سے سیٹی مارتے ہوئے گزری۔ اس کے لمبے گھنگریالے بال پشت پر بکھرے تھے۔ اس نے اپنے شانے سے مجھے ٹہوکا بھی دیا تھا۔ وہ چند قدم آگے نکل گئی، پھر رک کر سر گھما کر میری طرف دیکھا۔ فوت تو نہیں ہو گئے؟ یہ وہی تھی، کلاس کیا پوری یونیورسٹی کی غنڈہ لڑکی، جسے ماہی نہیں ہلاکو خان کہنا چاہیے تھا، پر شاید اس سے لوگ واقعی ڈرتے تھے۔ مجھے ساتھ لے جاتے، میں اچھی خریداری کروا دیتی۔ کیا لڑکیوں جیسا رنگ پہنا ہوا ہے؟ ویسے لڑکیوں جیسے رنگ میں بھی کوئی قباحت نہیں، لیکن سچی بات ہے تم پورے جوکر لگ رہے ہو۔ جو مردانہ کپڑے اور رنگ پہن لیتی تھی، اسے مردوں کے لڑکیوں جیسے رنگ پہننے میں کیا مسئلہ ہوتا؟ جوکر والی بات اس نے میرے قریب آ کر میری شرٹ کو چٹکی میں پکڑ کر کہی۔ یہ لڑکیوں والا رنگ ہے؟ میرا رنگ اڑ گیا۔ اب تو میرے پاس پیسے ہی نہیں تھے، کیا کرتا؟ تمہیں خود دکھائی نہیں دیا؟ میں نے شرافت سے نام سر ہلا دیا۔ اس نے مجھے سر سے پیر تک دیکھا۔ میں جوکر لگ رہا ہوں؟ اگلی فکر ہوئی۔ تم آئینہ دیکھ کر نہیں نکلے؟ میں نے پھر نام سر ہلایا۔ اس پر اس نے کہکا لگایا، میرے گھر میں ایک فالتو آئینہ رکھا ہے، کل گاڑی میں رکھ کر لے آؤں گی۔ تم پڑھاکو لوگوں کا یہی مسئلہ ہوتا ہے، کتابوں سے باہر کی دنیا کی خبر ہی نہیں ہوتی۔ مسئلہ میرا پڑھاکو ہونا نہیں تھا، مسئلہ یہ تھا کہ میری دیہی زندگی کالج سے گھر اور گھر سے کالج تک رہی تھی، وہ بھی سائیکل پر۔ اماں میرے کپڑے دھو کر کوئلے والی استری سے بل نکال کر کھونٹی پر لٹکا دیتی اور میں پہن لیتا۔ مجھے تو یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ میرے پاس کتنے کپڑے ہیں۔ شہر کے لیے اماں نے ہی ٹرنک میں سب رکھا تھا۔ گھر والے مجھے بابو صاحب کہتے ہیں، جس کے کپڑے استری ہوتے ہیں۔ میرے ساتھ چلنا، اس نے کمال بے نیازی سے کہا۔ میرے پاس پیسے نہیں ہیں۔ میں نے سچائی سے کام لیا۔ وہ اتنی دیر سے مجھ سے بات کر رہی تھی تو دو چار لڑکے اچنبے سے میری طرف دیکھ کر گزرے۔ تم اتنے غریب ہو؟ وہ نہ جانے اتنی حیران کیوں ہوئی۔ میں حیرت سے اسے دیکھنے لگا۔ اس سے اس کا کیا مطلب تھا؟ پھر اس نے اپنا پرس کھول کر میرے سامنے کیا۔ اندر یہاں وہاں بہت پیسے رکھے تھے۔ میں چاہوں تو اسی وقت بازار جا کر کچھ بھی خرید سکتی ہوں۔ تم اتنی امیر ہو؟ بے ساختہ میرے منہ سے نکل گیا، بالکل اسی کے انداز میں، اور وہ بے ساختہ ہنستی۔ تم سے غلطی ہو گئی بچے، بچے کہتے اس نے میرا شانہ دھپکا۔ تمہیں میرے باپ جیسے امیر بندے کے گھر میں پیدا ہونا چاہیے تھا۔ پھر افسوس سے سر ہلایا۔ وہ میری قسمت میں نہیں تھا، لیکن شاید تمہارے باپ جتنے امیر آدمی کا داماد ہونا میرے نصیب ہو جائے۔ اس پر اس نے جاندار کہکا لگایا، یہ تو اس سے زیادہ مشکل ہے۔ مجھے سر سے پیر تک دیکھا، بلکہ گھورا اور افسوس سے سر ہلایا۔ وہ اتنی بڑی گاڑی میں آتی تھی، ڈرائیور گاڑی میں بیٹھ کر اس کا انتظار کرتا تھا، یہ واقعی میں مشکل تھا۔ تمہیں پیسے کون دیتا ہے؟ وہ جانے لگی تو شاید کچھ سوچ کر رک گئی۔ دادا جی منی آرڈر کروا دیتے ہیں۔ منی آرڈر؟ وہ زیر لب بڑبڑائی اور پھر میری طرف حیرت سے دیکھا کہ میں نے کیسی عجیب سی بات کی ہے۔ منی آرڈر کیا ہوتا ہے؟ عجیب سا سوال بھی پوچھ لیا۔ دادا جی ڈاک خانے جا کر فارم بھرتے ہیں، پیسے ڈاک خانے والے کو دیتے ہیں، مجھے رسید بھیج دیتے ہیں، میں بڑے ڈاک خانے جا کر لے آتا ہوں۔ بڑا ڈاک خانہ؟ وہ یہ کہہ کر میری طرف دیکھتی ہی رہی، جیسے میں ان دنوں کی بات کر رہا ہوں جن دنوں اہرام مصر تعمیر ہو رہا تھا۔ جی پی او، جنرل پوسٹ آفس، میں نے متانت سے جواب دیا۔ منی آرڈر ہاسٹل میں بھی مل جاتا ہے؟ تمہارے گاؤں میں بجلی ہے؟ وہ مزید تحقیق میں لگ گئی۔ میں نے نام سر ہلا دیا۔ حیرت سے اس کا منہ کھل گیا۔ ٹی وی ہے؟ بجلی نہیں ہے تو ٹی وی کہاں سے ہوگا؟ اس نے ناک سکیڑ لی۔ تم جھوٹ بول رہے ہو؟ میں نے شانے اچکائے کہ نہ مانو۔ تم تو جنگل سے آئے ہو، زندگی کیسے گزارتے ہو وہاں؟ اسے یکدم سے کتنی دلچسپی ہو چکی تھی۔ دادا جی کے پاس ایک بیٹری والا ریڈیو ہے، چوپال میں سب اس ریڈیو سے خبریں سنتے ہیں۔ پورے گاؤں میں صرف ایک ریڈیو ہے؟ اس نے ایک انگلی کھڑی کر کے ایک پر زور دیا۔ ہاں۔ اس نے پھر ناک سکیڑ لی کہ اسے یقین نہیں ہے۔ میں جھوٹا ہوں، لمبی لمبی ہانک رہا ہوں۔ شاید میرے گاؤں کی سچائی نے اسے واقعی حیرت میں ڈال دیا تھا۔ شہر کے لوگ دیہات کی زندگی کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ وہ وقت سے بہت آگے زندگی گزار رہے ہوتے ہیں۔ جو سہولتیں عام آدمی کو حاصل کرنے میں زندگیاں لگ جاتی ہیں، انہیں وہ آنکھ کھولتے ہی میسر ہوتی ہیں۔
پھر ان کی دنیا اور عام آدمی کی دنیا الگ الگ ہو جاتی ہے۔ ایسے ایک ہی دنیا میں رہتے ہوئے بھی سب جدا جدا رہتے ہیں۔ بجلی قریب کے گاؤں میں آ چکی تھی، لیکن چوپال میں بیٹھنے والوں نے باہمی صلاح مشورے سے فیصلہ کیا تھا کہ بجلی تک تو ٹھیک ہے، لیکن گاؤں میں ٹی وی نہیں آنے دیں گے۔ یہ کیا بات ہوئی کہ ایک ڈبہ سارے گاؤں کو بے حیا کر دے؟ تمہارا گاؤں تو دیکھنے کی چیز ہوگا۔ وہ حیران پریشان سی چلی گئی۔ اس سے بات چیت ملاقات کبھی مایوس نہیں کرتی تھی، یا تو بندہ کھل اٹھتا تھا یا پھر بد دل ہو جاتا تھا۔ مردوں کی طرح آستین کے بازو چڑھا کر رکھتی تھی۔ پوری یونیورسٹی میں واحد لڑکی تھی جو بغیر دوپٹے کے آتی تھی۔ سنا تھا کچھ غریب سٹوڈنٹس کی مالی مدد بھی کرتی ہے۔ اس کے بارے میں بہت کچھ مشہور تھا۔ وہ اچھی تھی، وہ بہت بری بھی تھی۔ بغیر دوپٹے کے بے شرمی سے دندناتی پھرتی ہے، مردانہ کپڑے پہنتی ہے، سگریٹ پیتی ہے، لڑکوں کے ہاسٹل چلی جاتی ہے، ڈسکو ڈانس کرتی ہے، رات گئے تک آوارہ گردی کرتی ہے، انگلش اردو گالیاں دیتی ہے، بس بہت کچھ کر لیتی ہے۔ وہ مسز شمسا کی طرح ڈھاکہ کے ململ کی ساڑی باندھ کر بھی آ جایا کرتی تھی۔ ایک دن آئی تو بال اتنے چھوٹے کیے ہوئے تھے کہ پیچھے سے پوری گردن دکھائی دیتی تھی۔ مسز فاروق تک نے دیکھ کر منہ بنا لیا، جن کے اپنے بال شانوں تک کٹے پھٹے تھے۔ چند دن گزرے تو اس بے پردہ گردن کے پیچھے ٹیٹو کھدایا۔ یہ حرام ہوتا ہے، کسی نے چلا کر جتایا۔ تم اپنی حلال نظریں گھما لو، اس نے چمک کر کہا۔ اس کے منہ کون لگتا، کبھی لڑکوں کے گروپ میں کہے لگاتی دکھائی دیتی، کبھی اکیلے کسی کونے میں کتاب میں منہ دے کر پڑی ہوتی۔ لڑکیاں اسے سائیکو کہتی، پھر یہی لڑکیاں اس کی گاڑی میں بیٹھ کر مال پر دہی بھلے کھا رہی ہوتی۔ مل کر سب نے انارکلی پر ہلہ بول دیا ہوتا۔ وہ پرس سے پیسے نکال نکال کر پکڑاتی رہتی۔ ساری یونیورسٹی اس کی مقروض تھی، جن سے وہ سختی سے پیسوں کی واپسی کا تقاضا کرتی۔ وہ بدک کر اس کے بارے میں طرح طرح کی افواہیں اڑانے پر آ جاتی تھیں کہ یہ اپنی فیشنیبل سوتیلی ماں کے پرس سے پیسے اڑاتی ہے، اس کی قیمتی زیور چرا کر بیچ دیتی ہے، پھر مستیاں کرتی ہے۔ اس کے بارے میں اتنا کچھ مشہور تھا کہ سب پر یقین آ جاتا تھا، اور نہیں بھی۔ یونیورسٹی کا نیا ہنگامہ کچھ ایسا تھا کہ رابعہ کا نکاح افراتفری میں ہوا جاتا تھا، جیسے مارشل لا لگنے والا ہو، ایمرجنسی کا نفاذ ہونا ہو۔ سنا تھا اس نے وہاں جا کر وہ ڈھولک بجائی، وہ گانے گائے کہ رابعہ کے خاندان میں اس بھائی جان لڑکی کی گائی بجائی رونق بڑی مشہور رہی۔ اس کا مردانہ حلیہ اور سریلی آواز، وہ ڈھولک بجانے والی بھائی جان۔ ویسے وہ ڈپارٹمنٹ کی واحد لڑکی تھی جس کے ڈیڈی امریکہ آتے جاتے رہتے تھے، ورنہ زیادہ تر کے سعودیہ، مسقط یا دبئی تک ہی پینڈولم بنے جھول رہے تھے۔ اب کہاں برفیلی ہواؤں کے مزے اور کہاں یہ صحراؤں کی گرم ہوا۔ ایک بات مجھے کبھی سمجھ نہیں آئی کہ ماہی حقوق نسواں کی حامی زیادہ تھی یا پھر فرائض مرداں کی۔ کبھی لگتا وہ عورتوں کے حقوق کے لیے کسی کی جان تک لے لے گی، اور کبھی لگتا کہ وہ اپنی عورت ہونے تک سے نفرت کرتی ہے اور صرف مردوں کو ہی لائق مخلوق سمجھتی ہے۔ اس نے ہر معاملے میں سب کو پیچھے چھوڑا ہوا تھا۔ کچھ لڑکیاں اسے بھائی جان کہہ کر یہ ثابت کرنا چاہتی تھیں کہ وہ نسوانی حسن کے پیمانے پر پوری نہیں اترتی۔ ایسے وہ اپنے دل کو تسلی دے لیا کرتی تھی کہ اس کے امیرانہ حسن میں نزاکت نہیں ہے۔ لیکن اگر کبھی وہ چھوٹی قمیض اور کھلے پائنچوں کی شلوار پہن کر 4-6 چوڑیاں کلائی میں چڑھا کر یونیورسٹی آ جاتی تو گردن تک کٹے بالوں کے باوجود مشرقی حسن کا چلتا پھرتا نمونہ لگتی تھی، جو کئی لڑکیوں کو منہ چڑھا رہا ہوتا۔ ساڑی میں تو اس کی پروفیسر بھی تعریف کیا کرتی تھیں۔ یہی دل جلی لڑکیاں اس کے نصیب پر جلتی کرتی رہتی کہ چونکہ وہ گرہستن لڑکی نہیں ہے، آزاد خیال اور منمانی کرنے والی ہے، تو اس کی شادی کہیں بھی ہوئی بات طلاق پر ہی ختم ہوگی۔ اس جوکر والی بات کے بعد اگلے ہی دن وہ گاڑی میں ایک بڑا سا آئینہ رکھ کر لے آئی تھی۔ اب وہ لے آئی تھی تو مجھے بھی سائیکل کے پیچھے رکھ کر اسے ہاسٹل لانا پڑا۔ اسے کمرے کے کونے میں رکھا تو سارا کمرہ جگمگ کرنے لگا۔ پتہ نہیں اس کا دیا ہوا آئینہ ہی اچھا تھا یا میری شکل پر شہری رنگ چڑھ گیا تھا، میں اس آئینے میں کافی اچھا دکھائی دے رہا تھا۔ دیکھا میرے آئینے کا کمال، اب انسانوں جیسی شکل لگنے لگی ہے۔ اگلے دن وہ ملی تو چہک کر کہا، میں کسمسا کر رہ گیا۔ شکریہ مجھے انسان بنانے کا۔ جو خود پوری والی انسان نہیں تھی، اس نے مجھے شہری بابو بنا دیا تھا۔ اس نے اپنے گھر میں میوزک پارٹی رکھی تھی۔ اس کے ڈیڈی کسی مشہور امریکی بینڈ کے کیسٹس لائے تھے۔ کئی ہفتوں تک اس کی میوزک پارٹی کا چرچا رہا، جہاں اس نے ڈسکو بھی کیا تھا۔ اس واہیات پارٹی میں گئے بھی سب تھے اور باتیں بھی سب نے کی تھیں۔ جو نہیں گئے تھے انہوں نے بڑی منت سماجت سے ماہی کو اگلی بار بلانے کے لیے پکا کیا تھا۔ لڑکیاں اپنی پینٹ شرٹ پہننے کی خواہش اس کے گھر جا کر پوری کرتی تھیں۔ اس کی الماری میں گھس کر اس کے کپڑے نکالتیں، میک اپ کرتیں، پرفیوم لگاتیں اور اسی کے کیمرے سے تصویریں بنواتیں۔ اس ڈسکو پارٹی کے بعد تصویریں دھل کر آئیں تو پورے ڈپارٹمنٹ میں آگ ہی لگ گئی۔ کسی دل جلے نے رابعہ کے شوہر کو ایک تصویر بھجوا دی۔ اگلا پورا ہفتہ وہ یونیورسٹی نہیں آئی۔
آئی تو اس خبر کے ساتھ کہ 1 مہینے کے اندر اندر اس کی رخصتی ہے۔ وہ ماہی کو ہاتھ اٹھا اٹھا کر بددعائیں دیتی، روتی پیٹتی رہی کہ اس کی وجہ سے اس کا ماسٹرز ادھورا رہ گیا۔ وہ لائبریری سے ایک وقت میں ایک کتاب لے کر پڑھتی تھی اور اسی ایک کتاب میں سے ایک خط نکلا: خدا کے لیے دوپٹہ لے کر یونیورسٹی آیا کرو، مجھے اچھا نہیں لگتا جب لڑکے تمہیں گھورتے ہیں۔ یہ خط اس نے بآواز بلند پڑھ کر سنایا، پھر کلاس کے سامنے لہرا کر پوچھا: یہ جس نے بھی لکھا ہے وہ خود ہی سامنے آ جائے، مجھے معلوم ہوا تو اچھا نہیں ہوگا۔ نرمی سے دھمکی دی۔ کوئی بھی اپنی جگہ سے نہیں اٹھا۔ تم رائٹنگ دیکھ لو، پیچھے سے کمر نے ہانک لگائی۔ اتنی سمجھ تو اس بیچارے میں ضرور ہوگی کہ خط کسی اور سے لکھوا لیتا یا چلاکی سے رائٹنگ بدل لیتا۔ کمل نے ٹانگ پر ٹانگ رکھتے ہوئے کہا: پکا یہ کوئی لڑکا ہی ہے۔ نکاح شدہ رابعہ، جس کا یونیورسٹی میں یہ آخری ہفتہ تھا، نے کہا: کل سے دوپٹے میں آنا ہمارے ہونے والے بھائی جان کو برا لگتا ہے۔ کمل باز نہیں آئی۔ سب ہنسنے لگے، وہ بھی ہنسنے لگی، اور اگلے دن وہ لمبے سے دوپٹے میں آئی۔ ساری کلاس تو حیران تھی ہی، پروفیسرز بھی بڑا حیران ہوئے۔ مسز شمسا نے چشمے کے پیچھے سے دیکھا اور کہا: اچھی لگ رہی ہو، کہ اب اوڑھ ہی لیا ہے تو خدا کے لیے چھوڑ نہ دینا۔ ایک دن میں درخت کے نیچے بیٹھا نوٹس بنا رہا تھا تو وہ دھم سے میرے سامنے آ کر بیٹھ گئی۔ وہ خط تم نے مجھے لکھا تھا؟ جیسے اسے یقین تھا۔ میں گھگیا کر رہ گیا۔ میں یہاں پڑھنے آیا ہوں، کبوتر بننے نہیں۔ میرے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ تم اتنا ڈرتے کیوں ہو؟ تم سے سب ڈرتے ہیں، پر کس لیے؟ چلو آج تم ہی بتا دو۔ تمہاری گاڑی سے، تمہاری اس لمبی پونچھوں والے ڈرائیور سے، تمہارے دوپٹہ نہ لینے سے، گردن کے ٹیٹو سے، اور پھر تمہارے ڈیڈی سے بھی، جن سے کوئی نہیں ملا، لیکن سب ڈرتے ہیں کہ وہ کسی کو بھی اپنے آدمیوں سے اغوا کروا سکتے ہیں، گولی مار کر لاش نہر میں پھینکوا سکتے ہیں، تمہارے پرس میں پڑے مڑے توڑے ڈالروں سے، امریکی بینڈ کی کیسٹ سے، تمہارے سگریٹ پینے سے، اور تمہارے لڑکوں کو مارنے سے بھی۔ میں نے ایک ہی سانس میں سب کہہ دیا۔ خوف سے میرا چہرہ زرد پڑ چکا تھا۔ انہیں مارنا ضروری تھا، اس نے سنجیدگی سے کہا۔ تم نے ریٹائرمنٹ کے سال میں پروفیسر ندیم بیگ کے خلاف کابینہ بٹھا دی۔ تم اس کمینے کے بارے میں کیا جانتے ہو؟ اس کی گردن کی رگیں تن گئیں۔ مجھے برا لگا کہ اس نے پروفیسر کو ایسے گالی دی۔ میرا چہرہ سرخ ہو گیا۔ ہم تو استادوں کی جوتیاں کھا کر بھی اف نہ کرنے والے دیہاتی تھے۔ سنو مسٹر گنوار، تم لاکھ پڑھاکو صحیح، لیکن کچھ باتیں صرف لڑکیاں ہی جانتی ہیں۔ تم بھی سن لو ماہی کہ لڑکیاں کچھ باتیں جانتی ہیں لیکن لڑکے بہت ساری باتیں جانتے ہیں۔ کینٹین میں ہونے والی بکواس، ہاسٹل کے کمروں میں گونجتے زومینی کہے اور سگریٹ کے بادلوں میں اڑائی گئی پھبتیاں، اگر تمہارے سامنے چند باتیں دہرا دوں تو تم ان سب کا خون پی جاؤ۔ وہ میری شکل دیکھ کر رہ گئی۔ تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ تم آزاد خیال ہو کر کچھ کچھ سمجھتی ہو، سب کچھ نہیں۔ ساری دنیا ہی دوغلی ہے۔ تم بھی ہو، پتہ نہیں کیوں، لیکن مجھے لگا اس کے چہرے کے رنگ بدل گئے۔ میں تو دوغلوں کی سردار ہوں۔ وہ ہنستی لیکن بہت اداس لگی۔ ایسا نہیں ہو سکتا، میں نے جیسے یقین سے کہا۔ اور ہاں، میں سگریٹ نہیں پیتی، اداسی سے ہی کہا اور چل دی۔ وہ کبھی کسی کو صفائی نہیں دیتی تھی، نہ جانے مجھے کیوں دے رہی تھی۔ ماں جبین سنو، پیچھے سے آواز تھی۔ وہ رک کر مجھے دیکھنے لگی۔ وہ خط تمہیں اچھا لگا؟ میں نے ایسا کچھ نہیں کہا۔ پھر دوپٹہ لے کر کیوں آتی ہو؟ میں شرارت سے ہنسنے لگا۔ مجھے اس کی جرأت اچھی لگی، سنجیدگی سے کہا۔ یہ جرأت تھی، حوصلہ، یا پھر محبت؟ اس کی کتابوں سے خط نکلنے کا سلسلہ دراز ہوتا چلا گیا۔ کسی میں شعر ہوتا، کسی میں غزل، کسی میں خیال بیانی، اور ایک بار اس کی ململ کی ساڑی کی تعریف۔ ماہی نے خط والے کو ڈھونڈنے کی کوشش کی لیکن ناکام رہی۔ خط کبھی کتاب سے نکلتے، کبھی اس کی گاڑی کے بونٹ پر چپکے ہوتے، اور کبھی کلاس میں اس کی کرسی پر رکھے ملتے، جنہیں دیکھ کر لو آ گیا محبت نامہ کی ہانک لگائی جاتی۔ اس نے کئی خط کلاس کے سامنے پڑے، کچھ پھاڑ کر پھینک دیے، کچھ مٹھی میں بھیج کر ڈسٹ بن میں اچھال دیے۔ کبوتر خط نہیں لایا؟ خط میں لمبا وقفہ آ جاتا تو کوئی پوچھ لیتا، ورنہ لڑکیاں جان کو آ جاتی۔ ہمارے بھائی جان کیسے ہیں؟ بڑے دنوں سے غائب ہیں۔ ایک دن وہ اپنے منگیتر کے ساتھ یونیورسٹی آئی، جو ٹھنڈے ملک سے گرم ملک کی ہوا کھانے آیا تھا۔ وہ اتنا دراز قد اور گورا چٹا تھا کہ ماہی کے بتانے پر بھی یقین نہیں آیا کہ وہ پاکستانی ہے۔ اس کی سہیلیاں اپنی ٹوٹی پھوٹی انگلش میں اسے متاثر کرنے کی کوشش کرتی رہیں۔ لڑکے دور سے ہی اس کا قد کاٹ ناپ کر ہانپ گئے۔ بڑا اونچا ہاتھ مارا ہے، اگر کسی کا ماہی پر دل تھا بھی تو سب ہاتھ سے گیا۔ فرسٹ کزن ہے۔ ایسے فرسٹ کزن بھی انہی امیروں کے ہوتے ہیں، ہمیں تو دودھ دہی والے ہی ملتے ہیں۔ اسے وہ خط پڑھ کر سنائے ہیں؟ کمل کی آنکھوں میں کتنا حسد چڑھایا تھا۔ یہ امیر لوگ اور ان کی قسمتیں۔ وہ میرا منگیتر ہے، میری ماں نہیں جسے سب بتاؤں۔ ماں کو سب بتاتی ہو؟ لڑکیاں کتنی جل ککڑی ہوتی ہیں۔ ماں زندہ ہوتی تو بتا دیتی۔ کتنی سنجیدہ تھی وہ۔
मैं उसकी छोटी सी मम्मी से मिल चुकी हूँ जिसकी नाक में दम कर रखा है इसने। उन दोनों ने मेरी नाक के साथ भी यही कुछ किया है। वो उंगलियां चटखाने लगी। ऐसे वक्त में वो मुझे बड़ी कमज़ोर सी लड़की लगती थी जो बड़ी जल्दी रो देगी और जिसकी हिचकियाँ तक बन जाएंगी। लड़कियाँ उस पर ऐसे वैसे तंज करके उसे जिद करने की कोशिश करती रहती थीं। वो उसे बहाने बहाने से याद दिलाती रहती थी कि बहुत सा पैसा होने के बावजूद भी माही की ज़िंदगी उनकी ज़िंदगियों की तरह नॉर्मल नहीं है। उसके पास एक ऐसा घर आंगन नहीं है जहाँ प्यार करने वाली माँ तख्त पर बैठकर सब्ज़ी बनाती है। बाप काम से थका हारा घर आता है। बहन भाई 2-2 रुपए की चीज़ पर जानवरों की तरह लड़ते हैं और माँ उन्हें चप्पल खींच कर मारती है। तेज़ बुखार में यही माँ सरहाने बैठकर ठंडी पट्टियाँ करती है। बाप बन डबल रोटी लाता है कि दूध में भिगोकर खा लो, थोड़ी जान आ जाएगी। अब कहाँ घास का बड़ा सा लॉन और कहाँ ये घर आंगन जहाँ सारे फसाद के बावजूद माँ बाप का सगा वाला प्यार मौजूद था। लड़ने मरने वाले ही सही पर अपने बहन भाई थे। फैशनेबल सौतेली माँ नहीं जो आए दिन बाप के कान भरे और इकलौती बेटी का जीना दोभर कर दे। तुम अमीर लोगों को अपने मम्मी डैडी से बड़े फैशनी सी शिकायतें होती हैं। हमें वक्त नहीं देते, मुलाजमों पर छोड़ दिया, मिलकर डिनर नहीं करते, हाल नहीं पूछते। हाँ, हमसे पूछो शिकायत किसे कहते हैं। मेरे बाप ने मेरी यूनिवर्सिटी की फ़ीस देने से साफ मना कर दिया था। मांग तांग कर कैसे फ़ीस भरी है मैं ही जानती हूँ। सबकी अपनी ज़रूरतें होती हैं। तुम्हारी ज़रूरत फ़ीस, मेरी ज़रूरत तवज्जो। तुम्हारा पर्स डॉलरों से भरा रहता है, तवज्जो की परवाह क्यों करती हो? माही की आंखें डुबडुबा गईं। कुछ लोगों की कभी समझ नहीं आती, ऐसे ही मुझे कभी उसकी समझ नहीं आई। उसने अपने ड्राइवर की छुट्टी कर दी और शहर की सबसे खटारा गाड़ी ले ली, जबकि वो कोई भी नई गाड़ी बड़े आराम से ले सकती थी। ये मैंने अपनी पॉकेट मनी से ली है। मैंने तंजन उसकी गाड़ी की तारीफ़ की तो उसने खुश होते हुए बताया, तुम्हारी पॉकेट मनी इतनी ज़्यादा होती है? तन से खिंचे मेरे होंठ हैरत से वाह हो गए। लंदन से अंकल आए थे, पॉन्ड्स देकर गए थे। तुम्हारा कोई एक चचा मामू खालू मुझे मिल सकता है? मैंने संजीदगी से पूछा। देखो, संजीदगी से एक बात कहूँ, कभी अमीर होने की ख्वाहिश ना करना, बड़ी जलालत है इसमें। किसी अमीर को देखकर लगता तो नहीं है कि वो जलील हो रहा है। वो बड़े ज़ोर से हंसी। पैसे बहुत सी चीज़ें ख़रीद देते हैं लेकिन बहुत सा एहसास खा जाते हैं। मुझे फ़ी घंटा पैसा दो, मैं हर नस्ल के एहसास के लिए तुम्हें वक्त दे सकता हूँ। तुम्हारा वक्त चाहिए किसे? उसने ठीक कहा था। मेरी औकात थी कि वो मुझे मुँह लगाती। सबको गाड़ी वाली बात मजाक लगती थी, लेकिन वो एक अरसे तक उसे संजीदगी से चलाती रही। क्लास पहले उसको घर तक छोड़ देती थी। एक दिन मुझे भी हॉस्टल छोड़ दिया था। तुम्हारा गांव कैसे है? गाड़ी चलाते पूछ रही थी। जैसे गांव होते हैं। उसकी कार अत्तर मुअत्तर थी। मैंने कभी गांव नहीं देखा, मुझे नहीं मालूम कैसे होते हैं। वो सच कह रही थी। अपना गांव दिखाओगे? तुम्हें बुरा लगेगा लेकिन नहीं, मुझे कहना पड़ा। वो मेरी तरफ सर घुमाकर देख कर रह गई। इसकी वजह शायद वो जानती थी। तुम अच्छी लड़की हो, लेकिन जैसे कपड़े तुम पहनती हो, गांव के लोग बड़े सादा होते हैं, जो देखते हैं उसी पर ईमान रखते हैं। मैं शहर पढ़ने आया हूँ, सारे गांव की साख अपने सर पर रख कर लाया हूँ। यहाँ ऐसा वैसा कुछ किया तो सारा गांव शर्मिंदा होगा। तुम्हारी गर्दन पर बना बिच्छू तुम्हें काफिर करार करवा देगा। वो तुम्हें कुछ नहीं कहेंगे, लेकिन मुझे नहीं छोड़ेंगे, बड़े नपे तुले अंदाज में बताया। तुम तो डरपोक निकले, उसने मजाकन कहा, लेकिन मुझे अंदाज़ा हो गया कि उसे तकलीफ़ पहुंची है, इतनी कि वो अगले कई दिनों तक मुझे कहीं दिखाई नहीं दी। कभी कभी जो दुपट्टा लेकर आ जाती थी वो दुपट्टा भी गायब हो गया। एक दिन दादाजी यूनिवर्सिटी आ गए। ये मेरी सालगिरह का दिन था। बाग में घास पर बैठे हम बातें कर रहे थे कि दूर फुर्तीली रविश पर माही हमें देखते हुए गुजर गई। कुछ देर बाद पलट कर आई। अब गले में किसी से उधार लिया हुआ दुपट्टा था। दादाजी को सलाम किया, सर पर प्यार लिया, फिर भाग कर गई और 2 ठंडी बोतलें ले आई। एक दादाजी को दी, एक खुद पीने लगी। मैं ज़ाहिर है दोनों का मुंह देखने लगा। मैं आपका गांव देखना चाहती हूँ, लेकिन आपका पढ़ाकू कहता है कि मैं गांव नहीं आ सकती क्योंकि मैं काफिर हूँ। दादाजी ने मेरी तरफ बड़ी नाराज़ी लिए देखा। तुम्हें शहर पढ़ने के लिए भेजा था, फतवे लगाने के लिए नहीं। माही तो खिल उठी। उसकी ज़ुबान और कैंची की तरह चलने लगी। इसका कहना है कि जिस तरह की मैं लड़की हूँ, गाँव वाले उससे बातें करेंगे। दादाजी ने जेब से पूरे 2 रुपए निकाल कर उसे पकड़ाए और सर पर हाथ रख दिया। मुझे ख़त लिख देना, मैं तुम्हें खुद आकर ले जाऊँगा। 2 रुपए उसने बड़ी प्रीत से पर्स में रखे और मुझे देखकर मुंह चिढ़ा दिया। गाँव में फ़ोन नहीं है, वो ख़त कैसे लिखती? इससे कहना ये ख़त लिख देगा। दादाजी ने फिर मोहब्बत से कहा। अब मैं उसे कुछ नहीं कहना चाहती। वो तो दादाजी से बाकायदा लाड करने लगी। जिस इल्म से अपनी बुराई के बजाय दूसरों के ऐब दिखाई देने लगे, उसे छोड़ देना भला होता है पुत्र। कुछ बुराइयां इंसान अपने अंदर खुद पैदा नहीं करता, बल्कि उसका माहौल उसे बागी कर देता है।
दादा जी ने गांव जाकर मुझे एक लंबा ख़त लिखा। दादा जी पूरी 8 जमातें पास थे। वो बहुत पढ़ना लिखना चाहते थे लेकिन यतीम हो गए। घर की जिम्मेदारी संभाली, खेती बाड़ी में जुट गए। उनकी वजह से गांव की कई शादियां गैर बरादरियों में भी हुईं। बचपन की कई मंगनियां टूट गईं कि बच्चों की मर्जी नहीं, जहाँ दिल राजी ना हो वहाँ घर नहीं बसते। एक दिन अचानक फिर से दादाजी आ गए। माही को बुलवाया, उसे गांव आने के लिए कहा। अपने साथ लाया साग, देसी घी, गुड़ की सौगातें उसे पकड़ाईं, जिसे अपनी खटारा गाड़ी की पिछली सीट पर रखकर वो दादाजी को अगली सीट पर बिठाकर रीगल से चाट खिलाने ले आई। मैं पिछली सीट पर बैठा सारा तमाशा देखता रहा। वो दादाजी से टूटी फूटी पंजाबी में बातें करती रही। एक जगह गाड़ी रोककर भागकर अंदर से आइसक्रीम लाई। एक दादाजी को दी, एक खुद खाने लगी। दोनों ने पलटकर भी मेरी तरफ नहीं देखा। ये शायद दादाजी की ज़िंदगी की पहली कोन वाली आइसक्रीम थी, जिससे वो खा कम और मुंह पर ज़्यादा लगा रहे थे। माही हाथ बढ़ाकर रुमाल से उनका मुंह पोंछ रही थी। बेटियों के मान रखने पड़ते हैं पुत्र, मेरा फूला हुआ मुंह देखकर दादाजी कह गए। उस ईमान के लिए उन्होंने मुझे कई बार डांटा, डंगर, कमला और बेवकूफ़ कहा। गांव के वो किस्से सुनाए जिससे मेरी सबकी होती रही। हंस हंस कर माही का हाल तबाह हो गया। एक दिन माही गांव से भी हो आई। अगले दिन से इम्तिहान शुरू थे। सब पर इम्तिहानों का भूत सवार था और वो सैर सपाटे कर रही थी। दादाजी ने उसी के हाथ खत और खाने पीने की कुछ चीज़ें भेजी थीं। तो मेरे घर गई थी। मैं कितना हैरान था। हाथ पीछे बांध कर वो बेनियाजी से शाने उचका कर रह गई। दादाजी के गाँव, वो मेरे दादाजी हैं। लेकिन तुम उनका खून नहीं लगते। वो मुँह चिढ़ा कर चली गई। मुझे बड़ी फिक्र हुई। दिल चाहा कि गांव पहुंचकर खबर लूं कि यहाँ वो क्या कुछ करके गई है, लेकिन इम्तिहान ने सर उठाने नहीं दिया। इम्तिहान के बाद गया तो नई ही बातें मालूम हुई। मेरा ख्याल था वो गांव देखने गई है, लेकिन वो तो पढ़कर बेबे के मंजे पर सोती रही। उठी तो बेबे ने कहा, कुड़िए तेरी सारी नमाजें निकल गईं, जल्दी करो वरना मगरिब भी गई। वो जल्दी से वजू करके नमाज के लिए खड़ी हो गई। उल्टी सीधे नमाज पढ़ने लगी। लड़कियां पल्लू में मुंह देकर दोहरी होती रहीं। बेबे ने कई बार झड़का कि नमाजी बंदे की चाहत देखते हैं, तौर तरीके नहीं। रोटी टुकर के बाद वो अपनी खटारा गाड़ी में वापसी के लिए निकल खड़ी हुई। सब ने बड़ा रोका कि सुबह चली जाना, पर वो बाज नहीं आई। हाथ हिलाती गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर बैठ गई। बेबे आयतुल कुर्सी पढ़कर पीछे से फूंके मारने लगी। उसने बेबे को फ्लाइंग किस दी। लड़कियों ने लाल पीला होकर पल्लू में मुंह दे लिए। दादाजी ने 3-4 लड़के साइकिलों पर उसके पीछे किए। वो खिड़की से सर निकाल कर चिल्लाती रही कि वापस जाओ, मैं चली जाऊंगी। लेकिन दादाजी ने कहकर भेजा था कि लड़के आधा रास्ता छोड़कर ही वापस हुए। तुम्हारे गांव वाले बड़े जांबाज हैं, दादाजी का खत देते हुए उसने कहा था, जिसकी समझ गांव जाकर आई थी। छुट्टियां गुजारकर यूनिवर्सिटी वापस आया तो माही गायब थी। लड़कियां उसका पता करने घर गईं तो उसकी मम्मी ने गुलाबी पैरों पर सुर्ख नील पॉलिश लगाती हुई उसके बाहर जाने का बताया। बेजारी से मुलाजिम को चाय का कहकर लंबी हील पर टिक टिक करती चली गई। उसके जाने के बाद बड़ी अफवाहें उड़ी कि वो अमेरिका नहीं गई बल्कि किसी के साथ भाग गई है। सौतेली माँ ने दुश्मनी में उसे मरवा दिया है, कहीं कैद करवा दिया होगा। उस चुड़ैल के साथ झगड़ा इतना बढ़ गया कि डैडी जी ने अंग्रेज़ मंगेतर को बुलाकर चलता किया, या खुद ही कहीं छुप कर बैठी होगी कि बाप को तंग करके बदला ले। न जाने क्यों मुझे किसी अफवाह पर यकीन नहीं आया। वो पूरा बंदोबस्त करके गई थी, अपनी खटारा बेच कर गई थी। चाबी पकड़ा कर गई थी कि जितनी की बिकी वो मेरे, पर ये बिकने में नहीं आ रही। वर्कशॉप के मुनीर भाई ने दांत निकाल कर बताया। बड़ी हिम्मत करके मैं उसके डैडी के ऑफिस पहुंच गया। बड़े इंतज़ार के बाद उन्होंने मुझे अंदर बुलाया। उसके डैडी वही डैडी थे जिनसे मिले बगैर हम सब डरते थे। खुश शक्ल, खुश लिबास, पैसे का रूप, ताकत का गुरूर। मैंने माही का पूछा तो अबरूज काली, उसकी शादी हो गई है। साथ वो बार बार घड़ी देखने लगे। अपना मास्टर्स भी मुकम्मल नहीं किया। मेरा दम निकला जाता था। फ़ोन उठाकर ड्राइवर से गाड़ी रेडी रखने का कहा। उसे मास्टर वास्टर में कोई दिलचस्पी नहीं थी। ब्रीफ केस उठाकर खड़े हो गए। मैं कुर्सी पर बैठा रह गया, फिर वहाँ से उठाया। बाप के रवैये से जाहिर था वो ऐसी बागी बेटी से आजिज़ थे जिसने उनकी मुँह चढ़ी बीवी की नाक में दम कर रखा था। माँ यूनिवर्सिटी से क्या गई, बहुत कुछ अपने साथ ले गई। डिपार्टमेंट भरा हुआ था, प्रोफेसर्स थे, हंगामे थे, लेकिन सारी यूनिवर्सिटी ही उजाड़ हो गई। शादी के बाद राबिया मिलने आई, आंसू बहाती रही। वो सिर्फ एक माही को याद कर रही थी। माही शादी के तोहफे में उसके शौहर को अच्छी जॉब दिलवा गई थी। मुनीर तो माही का मदाह हो गया था कि कहाँ इतनी डिग्रियों पर भी वो मामूली नौकरी कर रहा था, कहाँ माही ने अपने एक अंकल के पास भेजा और उसकी फर्स्ट क्लास जॉब हो गई। तुम्हें बद्दुआएं देती थी माही को, कंवल भूलने वाली नहीं थी। राबिया ने बड़ी ज़ख्मी नज़र से कंवल को देखा। माही मुनीर के ऑफिस गई थी और उसे वो तस्वीरें दिखाई थीं कि जल्दी से उसे रुखसत करवा कर घर बिठाओ, पढ़ाई होती रहेगी। मास्टर्स करके उसने कौन सा मिसाइल बना लेना है। मेरी मिन्नत समाजत पर मुनीर ने तस्वीरें जला दी थीं, लेकिन वो तस्वीरें तायाब तक पहुंच गईं। मुनीर तो मेरे लिहाज में चुप रहा था, लेकिन ताया जी ने तूफान खड़ा कर दिया। सब हक्का बक्का उसकी शक्ल देखती रह गई। मैं जबीन इतनी ओल्ड फैशन तो नहीं थी।
मेरा मास्टर एमफिल सब हो गया। 1 साल यूनिवर्सिटी में पढ़ाया, फिर लंदन यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया तो वहाँ जॉब मिल गई जिसकी मुझे ज़रा उम्मीद नहीं थी। साथ ही पीएचडी शुरू कर दी। एक दिन लंच के लिए सड़क किनारे कैफ़े में बैठा था कि उसके घुंघराले बाल पुश्त पर बिखरे दिखाई दिए। एक बच्ची ने उसका हाथ थाम रखा था। मैं जानता था वो माही है। मैं अपनी जगह पर बैठा कॉफ़ी पीता रहा कि यहीं कहीं उसका वो गोरा शौहर भी होगा जो यूनिवर्सिटी आया था। ये अमेरिका से यहाँ किसी अंकल से मिलने आए होंगे, वरना छुट्टियां मनाने निकल खड़े भी होंगे। अमीर लोगों के अमीराना टशन। हम देहाती लोग शादीशुदा लड़कियों से बड़ा देखभाल कर सलाम दुआ लेते हैं, उनकी ज़िंदगियों के झील में कंकर उछालने से मोहतात रहते हैं। जब वो नज़रों से बिल्कुल ही दूर हो जाने को हो गई तो मैं अपनी सारी देहाती तरबियत छोड़कर उसके पीछे लपका और उसे आवाज़ दी, माही। ये आवाज़ इतनी बुलंद नहीं थी कि वो रुक जाती, लेकिन वो रुकी और पलट कर मुझे देखा। दानियाल तुम? वो बड़ी तेज़ी से फासला तय करती हुई मेरी तरफ आई। मैंने उसकी बच्ची की तरफ हाथ बढ़ाया। उसने फ़ौरन अपना छोटा सा हाथ मेरे हाथ में दिया। चलो कॉफ़ी पीते हैं। मैं सारा को लेकर आगे बढ़ गया। बातें यूनिवर्सिटी से शुरू होकर मेरे लंदन आने पर रुकीं। फिर वो अपनी मामूली सी जॉब के बारे में बताने लगी। मास्टर्स अधूरा छोड़ देने का नुकसान तो होना ही था, कहीं अच्छी जॉब नहीं मिल रही थी। वो शादी होकर अमेरिका नहीं लंदन आई थी। देखा एक अफवाह तो गलत ही निकली। तुम राबिया के शौहर से ऑफिस जाकर क्यों मिली थी? मुझे राबिया वाले किस्से ने बड़े मखमसे में रखा। उसकी पेशानी पर सोच की लकीरें उभरी जैसे याद कर रही हो। मुनीर रुखसती जल्दी चाहता था, राबिया मानती नहीं थी। ये ड्रामा हम दोनों ने मिलकर खेला था। तस्वीर पर मुनीर नहीं, उसके ससुर भड़के थे जो उसके ताया बाबी थे। उन्होंने फौरी रुखसती का अल्टीमेटम दे दिया था। अगर मिलकर खेला था तो तस्वीरें सीधे सीधे तायाबा को भिजवाती। तुम नहीं समझोगे, मुनीर को भेजने पर काम नहीं बना था। राबिया ने अपनी मोहब्बत की कसम में देकर मुनीर से तस्वीरें जलवा दी थी। मजबूरन अब्बा को भेजनी पड़ी। कसूर सारा राबिया का था। सीधी तरह से मान जाती तो ये सब न करना पड़ता। ऐसा भी क्या हो गया था? पैंट शर्ट ही तो पहनी थी राबिया ने। मुझे आज तक बात समझ नहीं आई थी। माही हंसते हंसते लौट पौट हो गई। सिर्फ पैंट शर्ट पर ताया अब्बा इतना ना भड़कते। राबिया सिगरेट पी रही थी। मैंने मारकर से मूछें बना ली थी। वैसे ही पूरा लड़का लगती थी, ऐसे और लगने लगी। सिगरेट मेरे होंठों में दबी थी और मैं लाइटर से राबिया की सिगरेट सुलगा रही थी। तुम भी वो तस्वीर देखते तो भड़क उठते। मैं हैरान उसकी शक्ल देखता रह गया। तुम बड़ी हकूक़े निस्वां की अलंबरदार होती थी, राबिया को मास्टर्स तो करने देती। एक बार तुमने कहा था लड़कियां सब कुछ नहीं समझती। ये वो मामला है जो तुम नहीं समझ सकते। मुनीर अच्छा लड़का था, राबिया को ऐसे अच्छे साथी की कदर करनी चाहिए थी। तुम्हें कैसे पता मुनीर अच्छा लड़का था? जिन्हें बुरों का तजुर्बा हो चुका हो वो अच्छों की बड़ी अच्छी पहचान रखते हैं, मतानत से कहा। वो वही यूनिवर्सिटी वाली माही थी। फ़र्क था तो सिर्फ इतना कि अब वो ज़रा सोच कर बोलती थी। दादाजी ठीक है? हाँ भी और नहीं भी। काम करने से बाज नहीं आते थे, कूल्हे की हड्डी तोड़वा बैठे हैं। अब चलने फिरने से बैठे हैं। मुझसे उन्हें ऐसे बेबस देखा नहीं जाता, इसलिए यहाँ सर्जरी के लिए बुला लिया है। फ़िलहाल टेस्ट चल रहे हैं। वो हैरान मेरी शक्ल देख रही थी। दादाजी यहाँ हैं? दांत पीसे। क्या हुआ? दफान हो जाओ, कब से बातें बना रहे हो? मैं भी तुम्हारे साथ जाकर उनसे मिल लेती। अब सारा की डेंटिस्ट से अपॉइंटमेंट का वक्त हो गया। आज ना गई तो हफ्तों पर बाद चली जाएगी। उसने पेस्ट्री खाती सारा का मुंह टिश्यू से साफ किया। तुम बाज नहीं आती मीठा खाने से, मोहब्बत से कहा। सब कहते थे माही बहुत अजीब है। वो वाकई में अजीब थी। फिल्मी हीरो जैसा शौहर मिला, उसने एक थप्पड़ मारा और उसने उसे छोड़ दिया। औरतें तो रात दिन मार खाती हैं और ऐसे खूबसूरत शौहर की मोहब्बत का दम भरती हैं जो साथ चले तो दुनिया हसद से आहें भरती है। माही ने उल्टा उसी हीरो को अदालत में घसीट लिया कि उसने अपनी पहली शादी और बच्ची क्यों छुपाई। फिर उसे झगड़ालू और जहनी बीमार शख्स करार देकर साबित कर दिया कि वो बच्ची का बाप बनने के लायक नहीं है और उल्टा खुद उस बच्ची की सरपरस्त बन गई। तुमने अपनी सुतेली बेटी के लिए इतना लंबा मुकदमा लड़ा? सुतेली माँ हो, बहन हो या बेटी, वो तो चुड़ैले होती है ना। उस बच्ची की जहनी सेहत तबाह हो जाती। हफ्ते में एक बार बाप को मिलने की इजाज़त थी। बड़ी मुश्किलों से उसे महीने में 2 बार करवाया है। बड़े झूठ सच बोले तब मुकदमा जीता था। चंद महीने वो बाकायदगी से मिलने आता रहा। अब तो 6 महीने से हम माँ बेटी को बहुत सुकून है। ऐसे नाशुक्रों को औलाद मिलनी ही नहीं चाहिए। तुम इतने अमीर बाप की बेटी हो माही, पाकिस्तान वापस चली जाओ। वो हंस कर रह गई। वो एक मामूली सी जॉब कर रही थी, छोटे से अपार्टमेंट में रहती थी। अपने मनहूस बेवफा शौहर की वो बच्ची पाल रही थी जो किसी गोरी की औलाद थी। कलाई पर बंधी घड़ी देखते हुए वो उठकर खड़ी हो गई। कोई औरत एक थप्पड़ पर तलाक नहीं लेती दानियाल, लेकिन वो औरत ज़रूर ले लेती है जो ये जान जाती है कि ये पहला और आखिरी थप्पड़ नहीं है। मेरे देहाती सवाल के एक थप्पड़ पर तुमने तलाक ले ली का जवाब देकर वो टैक्सी में बैठकर चली गई। वो दादाजी से मिलने आई तो जीन्स पर कुर्ता पहना हुआ था। स्कार्फ नुमा कपड़े को दुपट्टे की तरह लिया हुआ था।
سارا سے کہا گرینڈ پا کو سلام کرو۔ اس نے بڑی صاف اردو میں سلام کیا۔ گرینڈ پا نے سارا کو ساتھ لپیٹ لیا۔ وہ اسے جیسی تیسی اردو میں چڑیا کی کہانی سنانے لگے۔ ماہی کی یاداشت کمال کی تھی۔ وہ دادا جی سے گاؤں کے ایک ایک فرد کا نام لے کر حال احوال پوچھ رہی تھی، جبکہ اس نے مجھ سے کسی کا بھی نہیں پوچھا تھا۔ وہ مجھے اتنی اہمیت ہی نہیں دیتی تھی۔ کئی لڑکیاں جن کی شادی ہو چکی تھی، ان کا سنتے ہی اس کا رنگ پھیکا سا پڑ گیا تھا۔ سب خوش ہیں اپنے گھروں میں؟ دادا جی نہ جانے کیسے سب سمجھ گئے۔ بڑی جان مار کر ان کے لیے انسان کے بچے ڈھونڈ لیے تھے۔ وہ ہنسنے لگی۔ جس دن دادا جی کی سرجری تھی اس دن وہ سارا وقت ہاسپٹل میں رہی، پھر بعد میں کئی طرح کے سوپ بنا کر لاتی رہی۔ کہتی اکیلے رہنے سے انسان بہت کچھ سیکھ جاتا ہے۔ دادا جی چلنے پھرنے لگے تو سارا کو ان کے پاس چھوڑ کر اپنے کام نپٹا لیا کرتی۔ دادا جی سارا کے بیبی سٹر بن گئے۔ اسے چڑیا کووں کی کہانی سناتے رہتے، وہ بھی بڑی خوشی سے سنتی تھی۔ سارا بڑی اچھی بچی تھی، ماں کو دیکھتے ہی اسے لپٹ جاتی تھی۔ دونوں ماں بیٹی ایسے باتیں کرتی تھی جیسے پکی سہیلیاں ہوں۔ کبھی میں سارا کو قریبی پارک لے جاتا، اسے آئس کریم کھلاتا۔ ایک دن جمعے کو دادا جی ہم دونوں کو مسجد لے گئے۔ جو یہ پوچھیں انہیں جواب دو اور مجھے شرمندہ نہ کرنا۔ ہمیں مسجد کے مولوی کے سامنے بٹھا کر دادا جی ہم سے قبول ہے کروا رہے تھے۔ ماہی نے بڑی جلدی قبول کر لیا اور سر اٹھا کر میری طرف دیکھنے لگی۔ خوشی سے میری آنکھیں اتنی نم ہو گئیں کہ دھند کے جالوں نے سب دھندلا کر دیا۔ جس وقت میں ماہی کے ڈیڈی کے آفس گیا تھا اور انہوں نے کہا کہ ہاں اس کی شادی ہو گئی ہے، تو میں آستین سے آنسو پونچھتے ہوئے باہر نکلا تھا۔ یہ دھند میری آنکھوں پر مکڑی کے جالے کی طرح پھیل گئی تھی۔ مال پر میری بس ہو گئی، سائیکل میرے ہاتھ سے پھسل گئی اور میں سڑک پر ہی ڈھہ گیا۔ ڈپارٹمنٹ کی افواہوں پر کہ ماہی کی شادی ہو گئی ہے میں نے کان نہیں دھرا تھا، لیکن وہ خط میں تمہیں لکھتا تھا۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر میں نے سب سے پہلے یہ اقرار کیا تھا۔ وہ حیرت سے میری طرف دیکھنے لگی۔ وہ ساری نظمیں، غزلیں، اشعار میرے دل کی آواز تھے ماہی۔ یہ دوسرا اقرار تھا۔ تم نے بتانے میں اتنی دیر کیوں کی؟ وہ رو دینے کو ہو گئی جسے کوئی من پسند چیز بڑی دیر بعد ملی ہو۔ تم نے جانے میں اتنی جلدی کیوں کی ماہی؟ میں نے 6 سال کا ہجر کاٹا تھا، میری آنکھیں اس تکلیف سے ابھی بھی نم ہو جاتی تھیں۔ اس کا ہاتھ میرے ہاتھ میں رہا اور پھر اس ہاتھ کو میں نے اپنے دل پر رکھ لیا۔